नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आपका मेज़बान अली हुसैन कुछ ताज़ा तरीन ख़बरों के साथ हाज़िर हुआ है। तो कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें आपके साथ शेयर की जाएंगी जो मतलब कि इस टाइम सूरत हाल है। तो सबसे पहले आपको बता दूँ कि 17 जुलाई का जो इलेक्शन हुआ है, ज़मीनी इलेक्शन, उसके बाद जो सूरत हाल पंजाब में है वो आपके सामने है। तो इम्पोर्टेड हुकूमत इस टाइम डट गई है और वो कहते हैं कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि चाहे इलेक्शन हमारे हक में आया है या नहीं आया है, सवाल ही नहीं पैदा होता कि हम असम्बली तहलील करेंगे, यानी कि वो डट गए हैं इस टाइम। ठीक है, तो इम्पोर्टेड हुकूमत अब क्या करने जा रही है जी, और उसका नया प्लान क्या है। तो सबसे पहले तो इम्पोर्टेड हुकूमत जो मुक़्तदर हल्के हैं, खास करके इस्टेब्लिशमेंट और न्यूट्रल्स एक लफ्ज़ है उसको बीच में शामिल करते हैं। तो वो इम्पोर्टेड हुकूमत ये चाहती है कि अब इस्टेब्लिशमेंट खुल के हमारा साथ दे और हमें मतलब के प्रमोट करे। लेकिन जो और ताकि यही मतलब कि ये जो कंपनी ये जो मतलब कि चूं मचू का अचार है ये चलती रही यही कंपनी, ठीक है, और इसको लेके हम आगे चलते रहे चाहे इलेक्शन में जो कुछ भी हुआ है। तो अब आगे जो हुकूमत ने अपना एक प्लान बनाया है वो ये है कि किसी तरीके से इस इम्पोर्टेंट हुकूमत को अक्टूबर तक ऐसे ही चलने दिया जाए। मतलब ये जो इम्पोर्टेंट हुकूमत है ये चलती रहे, इसको मतलब कि ना चाहे उसके उसमें जो भी कुछ भी करना पड़े हमें इसको आगे लेके चलना चाहिए। तो 17 जुलाई जो बड़ा अहम दिन था जिसमें 20 नशिस्तों पर इलेक्शन हुआ है और उसमें से 15 इलेक्शन की जो नशिस्तें हैं वो पीटीआई ने मतलब हासिल की हैं और एक आज़ाद उम्मीदवार है और 4 नून लीगी है। अब 17 जुलाई के इलेक्शन के बाद अवाम के जो जज्बात हैं और एक लहर सी अवाम की है जो पीटीआई के साथ है, जो मतलब कि मौजूदा हुकूमत के साथ नहीं है, उसको अगर देखा जाए तो अवाम का जज्बा वो चाहते हैं अवाम के इलेक्शन जोन जो इमरान खान भी काफ़ी कह चुके हैं कि इलेक्शन कराए जाएं, इस टाइम मुल्क में इलेक्शन की ज़रूरत है। लेकिन इम्पोर्टेंट हुकूमत जो है वो इस बात पे एग्री नहीं है, खास करके जो पीडीएम में असद अली जरदारी का जो इत्तेहाद है वो मानने को तैयार नहीं है। उसका भी आपको पता है कि वो क्यों नहीं मानने को तैयार थे, क्योंकि वो चाहते थे कि एफआईए में इस्लाहात की जाएं, नैब में इस्लाहात की जाएं और वगैरह वगैरह काफ़ी उन्होंने चीज़ें मतलब की भी हैं। नैब के पर काट दिए गए हैं, एफआईए के जो केसेस हैं उनको मतलब के आगे पीछे कर दिया गया है और काफ़ी मतलब कि जो है ना सेटल हुआ है। अच्छा, इसमें सबसे बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है कि हुकूमत जो है वो क्यों नहीं मतलब असम्बली तहलील करना चाहती, वो क्यों चाहती है इतने 17 जुलाई के इलेक्शन के रिजल्ट के बावजूद वो क्यों चाहती है कि हम इसको आगे लेके चलें। उसमें सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो नवंबर में एक तब्दीली है, नवंबर में ख़ास तब्दीली होने जा रही है और वो चाहते हैं कि ये हमारी मर्ज़ी की तब्दीली हो, यानी कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को नया जो लगाया जाना है वो चाहते हैं कि ये हमारी मर्जी का लगे और फिर हम इसी कंपनी को लेके चलते रहें आगे। तो अगर वो अपनी हमारी मर्जी का लगता है तो फिर उसके बाद हम इलेक्शन में जाएंगे। लेकिन अभी तो बहुत मतलब कि टाइम पड़ा है नवंबर में और अक्टूबर का बहुत टाइम है, ये सारी शराइत हैं। और पंजाब के जो है पंजाब की सूरत हाल आपके सामने है। पंजाब जो है वो नून लीग के हाथ से निकल चुका है और अब पीटीआई के हाथ में आ चुका है तकरीबन। अब 2 दिन बाद इलेक्शन होने जा रहा है और असम्बली में चौधरी परवेज इलाही को वज़ीर आलम मुंतखब किया जाएगा। तो नून लीग इस सेटअप में भी परेशान है कि अब जो चौधरी परवेज इलाही हैं वो कोई सादा और शरीफ इंसान तो है नहीं कि जिनको मतलब कि जैसे उस्मान बुज़दार थे वो काफ़ी तजर्बा रखते हैं, परवेज़ मुशर्रफ के दौर में भी उनका मतलब कि वज़ीर आला रहे हैं और काफ़ी मतलब कि एक्सपीरियंस रखते हैं। और जो सारी सूरत हाल है मतलब कि उसको अगर एक निचोड़ के रखा जाए और देखा जाए वो ये कि इस टाइम हर बंदा अपनी ज़ाती मफाद की जंग लड़ रहा है।
ہر پارٹی جو ہے اپنے ذاتی مفاد کی طرف بڑھتی ہوئی نظر آتی ہے. تو ملک کہاں ہے, ملک کا کردار کیا ہے, ملک کدھر کھڑا ہے, کچھ سمجھ نہیں آ رہا. عدلیہ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, اس کے بعد الیکشن کمیشن کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں نون لیگ کی جانب سے, لیگی جانب سے, کہ میڈیا کو ساتھ لے کے چلایا جائے. لفافہ جو ہے کہ وہ مطلب جو لفافہ اینکرز تھے, وہ مطلب کہ لفافہ میڈیا جو ہے اس کو ساتھ لے کے چلایا جائے, تاکہ ہمارا کچھ مطلب کہ عوام کو رول دکھایا جائے. لیکن وہ ایسا ہو نہیں پا رہا ہے. اچھا, تو اس کے بعد ایک بیانیہ ہے جو عمران خان کا ایک بیانیہ ہے, وہ بڑا زور پکڑ چکا ہے. لیکن نون لیگ کے پاس اس ٹائم کوئی بیانیہ نہیں ہے, اور اگر کوئی بیانیہ تھا وہ بھی دفن ہو چکا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو کوشش یہ ہے نون لیگ کی کہ اب کسی طریقے سے پرویز الہی کو مطلب کہ وزیر اعلیٰ منتخب ہونے سے روکا جائے. لیکن ایسا اب نہیں ہو پا رہا ہے, کیونکہ ان کے پاس واضح اکثریت ہے. تو آئی ایم ایف کی طرف آتے ہیں, تو آئی ایم ایف دیکھتے ہیں, تو آئی ایم ایف نے بھی کوئی قسط ابھی تک جاری نہیں کیا ہے. پروٹڈ حکومت کو ایک یہ جھٹکا بھی لگ رہا ہے کہ آئی ایم ایف نے ہمارے ساتھ مطلب جو ڈیل کی ہے, ہماری جو شرائط تھی, ہم نے ساری شرائط مانی ہے. ایون کہ انہوں نے ٹیکنیکل ناچ نچایا ہے حکومت کو, لیکن اس کے باوجود آئی ایم ایف نے کوئی مطلب کہ اپنی قسط جاری نہیں کی ہے. اور یہ بہت مطلب کہ نون لیگ کو اور حکومت کو نظر آ رہا ہے کہ یہ مطلب کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اچھا, تو عدلیہ کے جو رول ہے اس ٹائم پاکستان میں, عدلیہ ٹیک اوور کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے, کیونکہ عدلیہ کے پاس ہے اوورسیز پاکستانی کے ووٹ کا جو انہوں نے ای وی ایم کو ختم کیا, اور اوورسیز پاکستان کی ووٹ کو حکومت نے ختم کیا. وہ بھی کیس چلا گیا عدلیہ کے پاس. نیب ریفارمز کا کیس عدلیہ کے پاس چلا گیا ہے, اور ہو سکتا ہے کہ یہ جتنا بھی نیب ریفارمز کی گئی ہیں, نیب کے پر کاٹے گئے ہیں, ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں یہ عدلیہ ان کو ریورس کر دے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں, صورتحال جو نظر آ رہی ہے, یہ نون لیگ کو اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے کہ وہ کسی حالت میں مطلب کہ جو ہے نا, ایک تو وہ حکومت چھوڑنے کے لیے تیار نہیں, کسی حالت میں بھی ڈٹ کے کھڑے ہیں, مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن دوسری طرف سے ان کو اپنی سیاسی موت نظر آ رہی ہے بڑی چیزوں میں. عدلیہ, اسٹیبلشمنٹ, یہ چیزیں اب ان سے 6 قدم پیچھے ہٹ چکی ہیں, جو پہلے ان کے ساتھ مطلب کہ تھوڑی بہت نظر آ رہی تھی. اور اوپر سے پنجاب الیکشن, جو پنجاب کا الیکشن ہوا, ضمنی الیکشن, اس میں انہوں نے پوری طاقت کے باوجود, نون لیگ نے اپنی پوری طاقت لگائی ہے, اپنی مشینری یوز کی ہے, اس کے باوجود وہ ٹوٹل 4 سیٹیں جیتی ہیں انہوں نے. اور ان میں بھی 2 سیٹیں جو ہیں وہ انہوں نے کیسے جیتے ہیں پورا پاکستان جانتا ہے. کہیں سے فون کال آئی ہیں, کہیں سے کچھ ہوا ہے کہ مطلب کہ کچھ لیول برقرار رکھا جائے. بالکل ہی 18 کی 18 سیٹیں عمران خان نہ جیت سکے. ٹھیک ہے, اور کافی مطلب کہ الیکشن کی دھاندلی کے بھی ثبوت بھی نظر آئے, اور چھوٹا موٹا مطلب کہ ہمیں دیکھنے کو ملا. اب عوام کیا چاہتے ہیں, جو بھی صورتحال ہے پاکستان میں, جو بھی مطلب سیٹ اپ ہو رہا ہے, جو بھی سیٹ اپ نظر آ رہا ہے, تو میرے اندازے میں تو جو بھی حکومت ہے, سب پارٹیز کو مل کے عوام کی طرف جانا چاہیے, جنرل الیکشن کی طرف جانا چاہیے. لیکن ایسا کچھ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. نہ کوئی عدلیہ کی ایسی اسٹیٹمنٹ نظر آ رہی ہے, نہ کوئی الیکشن کمیشن کوئی ایسا کوئی سیٹ اپ کر رہا ہے, نہ کوئی حکومت تیار ہے کہ وہ مطلب کہ الیکشن کی طرف جائے. اب 22 تاریخ کو صوبائی اسمبلی کا مطلب اجلاس ہو رہا ہے, اس میں پرویز الہی کو نامزد کیا جانا ہے وزیر اعلیٰ پنجاب. تو جو ایم پی ایز ہیں پی ٹی آئی کے, ان کو دھمکیاں بھی ملی ہیں, رشوت بھی دینے کے کچھ آثار نظر آئے ہیں. اور اس کو مد نظر رکھتے ہوئے عمران خان نے لاہور میں ڈیرے لگا دیے ہیں, اور جتنے ایم پی ایز ہیں ان کو ایک ہوٹل میں اکٹھا کر دیا, جو 187-88 بنتے ہیں ایم پی ایز, ان کو ایک ہوٹل میں جمع کر دیا تاکہ 22 تاریخ کو کوئی ایم پی اے غیر حاضر نہ ہو. تو ظاہر بظاہر نظر آ رہا ہے کہ اس ٹائم حکومت پنجاب میں بننے جا رہی ہے عمران خان کی. اب ظاہر جب عمران خان کی حکومت پنجاب میں بن جائے گی تو گلگت بلتستان میں عمران خان کی حکومت ہے, بلوچستان میں ایک دوسری حکومت ہے, کے پی کے میں عمران خان کی حکومت ہے پی ٹی آئی کی.
تو पंजाब में भी इमरान खान की हुकूमत आ जाएगी, तो फिर नून लीग की हुकूमत कहाँ रह जाएगी? सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद में नून लीग की हुकूमत नजर आएगी, उसके अलावा तो कहीं भी नहीं नजर आएगी। तो नून लीग को वैसे भी 2 सीटों पे बरतरी है कौमी असम्बली में, तो उसका भी कुछ ना कुछ हो जाएगा, नजर आ रहा है, जो जैसे हालात हैं नजर आ रहे हैं। तो मेरे ख्याल में, मेरे अंदाजे के मुताबिक, जो मेरा अपना ज़ाती एक राय है कि नून लीग को चाहिए कि वो असम्बली डिसॉल्व कर दे और जनरल इलेक्शन की तरफ बढ़े, केयर टेकर हुकूमत आए और वो केयर टेकर गवर्नमेंट जो है वो इसको टेक ओवर करे सारा सेटअप को, और पार्टीज को चाहिए कि वो जनरल इलेक्शन की तरफ जाए। जहाँ तक बल्कि पूरी आवाम ये कहती है कि जनरल इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, सिवाय आसिफ अली जरदारी के। पर क्या, सियासत में कुछ भी हो सकता है, अभी दिन काफ़ी हैं और पंजाब इलेक्शन के बाद असल सूरत नज़र आएगी कि क्या होती जा रही है। तो मेरी दुआ है कि पाकिस्तान हमेशा खुश रहे, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद रहे और ये हालात दिन ब दिन जो हैं वो अच्छाई की तरफ जाएं। मेरी तरफ से पाकिस्तान के लिए एक नारा, पाकिस्तान जिंदाबाद।